बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। मैं इस टाइम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूं, जहां पे इमरान खान साहब पेश हुए और ताहीन अदालत का जो केस है वो इमरान खान का चीफ जस्टिस की अदालत में लगा। अगर मैं आपको दिखा सकूं, सख्त सिक्योरिटी के हिसार में इस गेट से इमरान खान साहब एंटर हुए थे और इस केस की समाअत में आज क्या कुछ हुआ, इमरान खान साहब को अदालत ने क्या हुक्मनामा जारी किया और बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स के आज अदालत ने बाकायदा तौर पर बताया है कि 12 बजे रात अदालत क्यों लगती है कि इमरान खान साहब का शिकवा था। मिस्टर एक्स और वाई के बारे में ऑब्जर्वेशन दी गई है और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने इमरान खान साहब को जो ऑब्जर्वेशंस दिए हैं वो तमाम इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं आज के सिक्योरिटी इंतजामात की। गैर मामूली इंतजामात थे आज सिक्योरिटी के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जिस टाइम इमरान खान साहब को लाया गया, बाकायदा तौर पर पहली दफा रिपोर्टर्स के लिए भी कार्ड इशू हुए थे। बम डिस्पोजल स्क्वाड पहले कमरा अदालत में आया और उसने तमाम यहाँ पर छानबीन के बाद जो है इमरान खान साहब के लिए क्लियरेंस दी। यहाँ पर तमाम जगह आप देख सकते होंगे कि पीछे मेरे कनाते लगी हुई हैं। कनाते लगा के तकरीबन तमाम कोर्ट्स को बंद किया गया था। चीफ जस्टिस खुद जो है इस बेंच को हेड कर रहे थे और इसमें बाबर सत्तार, मियां गुल हसन औरंगजेब शामिल थे। समाअत में क्या कुछ हुआ, इमरान खान साहब जैसे ही रोस्टम पे आए, चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने इमरान खान साहब को मुखातिब करके कहा कि जो जवाब आपकी जानिब से दिया गया है वो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। आप इतने पाई के लीडर हैं, लेकिन ये जवाब किसी तौर भी अदालत को काबिले कबूल नहीं है। ऑब्जर्वेशन दी कि आप रात को 12 बजे अदालत लगाने की बातें करते हैं। ये अदालत 2018 से रात को 12 बजे लग रही है और गरीबों को इंसाफ भी फराहम किया जा रहा है। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये अदालत हर टाइम खुली है, छुट्टी के रोज भी ये अदालत खुली होती है ताकि जो है गरीबों को इंसाफ फराहम कर सके। हम ये अलाउ नहीं करेंगे कि कोई भी शख्स इस अदालत पर तनकीद करे, तनकीद की हदूद से निकले और लोगों का एतमाद इस अदालत पर खत्म हो। चीफ जस्टिस ने काफी ऑब्जर्वेशंस दी जिस पर चीफ जस्टिस का ये भी कहना था कि हम ये नहीं चाहते कि जो है हमारी अदलिया के किसी जजेस को मुखातिब करके बातें की जाए। आप जितना मर्जी बड़े लीडर हो, आपके पीछे जितनी मर्जी बड़ी फॉलोइंग हो, लेकिन हमने आइन और कानून के मुताबिक फैसले करने हैं। उन्होंने ये भी शोटी दी, जो इंपॉर्टेंट बात है कि किसी भी तौर जो है वो हम कानून का, तौहीन अदालत के कानून का गलत इस्तेमाल नहीं होने देंगे। इमरान खान साहब ने जो जवाब जमा कराया था, इसमें इमरान खान साहब ने कहा था कि जो मैजिस्ट्रेट है ज़ेबा चौधरी जिनका नाम है, उनके बारे में जब इमरान खान ने F9 में तकरीर की थी, उन्होंने कहा कि मैं समझा कि वो सिविल मैजिस्ट्रेट है और जबकि वो जुडिशियल मैजिस्ट्रेट निकली, तो लिहाजा मुझे अगर मुझे ये था कि वो हुकूमत के मातहत है, लेकिन वो अदलिया के मातहत निकली, लिहाजा मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ये कहा गया है। इस पर अदालत ने कहा कि ये जवाब जो है गैर मौजू है और आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे हम ये जवाब देंगे। और अदालत ने बाकायदा फैसला जारी करते हुए कहा कि इमरान खान साहब जो है दोबारा से अदालत में जवाब जमा कराएं और ठीक जवाब जमा कराएं। अदालत गालिबन ये चाहती है कि इमरान खान साहब जो है बाकायदा गैर मशरूत माफी मांग लें और इस माफी के बाद जो है अदालत ये केस डिसमिस कर देगी। मियां गुल हसन औरंगजेब की जानिब से भी ये रिमार्क्स दिए गए कि अगर आपने जवाब सही दिया होता तो ये केस इसी टाइम डिसमिस हो जाता, लेकिन आपने जवाब सही नहीं दिया। अब अदालत ने मोहलत दे दी है और मोहलत के बाद जब ये केस 8 सितंबर को गालिबन लगेगा तो अदालत ये पूछेगी कि जवाब क्या जमा कराया, और जवाब जमा कराने के बाद जो है खान साहब का ये केस जो है वो खत्म हो सकता है। हम कुछ कोर्ट रिपोर्टर से जानेंगे, उनसे उनका तज्जिया लेंगे कि वो इस केस के हवाले से क्या कहते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ फयाज महमूद साहब हैं और फयाज महमूद साहब बोल टीवी से इनका ताल्लुक है, रिपोर्टर हैं। फयाज साहब से जानेंगे, फयाज साहब आप क्या समझते हैं कि खान साहब को एक तो तौहीन अदालत केस में माफ़ी मिल जाएगी और दूसरा अगली पेशी पे खान साहब खुद आएंगे? क्योंकि अब अगली पेशी पे एक तो उन्होंने दोबारा जवाब मांगा है और जो रिटन ऑर्डर है वो आएगा तो उसमें मालूम होगा कि खान साहब को बुलाया गया दोबारा या नहीं। लेकिन आज का क्योंकि स्पेसिफिक ऑर्डर था इसलिए वो पेश भी हुए और आज आपने सिक्योरिटी इंतजाम तो आपने खुद अपनी आंखों से देख लिए। बुनियादी तौर पर जो मुझे ये लगता है कि दो पॉइंट सामने आए हैं। एक पॉइंट तो वो है जिस पर आज उन्होंने कह दिया कि ये मामला आज भी खत्म हो सकता था,
تو لیگل ٹیم کو سوچنا چاہیے اور بڑا سوچ سمجھ کے جواب دینا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ اگلی ہیئرنگ پہ جب آپ جواب دیں تو یہ سنجیدہ معاملہ ہے, سوچیں اور 3 فیصلے پڑھ لیں, کیونکہ ہم پابند ہیں, ہمارے پہ لازم ہے کہ سپریم کورٹ کے جو بنائے ہوئے اصول ہیں اس کے اوپر عمل کرنا. وہ 3 فیصلے کیا ہیں؟ ایک نہال ہاشمی صاحب کا فیصلہ ہے, ایک دانیال عزیز اور طلال چودھری کا. اور طلال چودھری اور دانیال عزیز نے تو آپ کو معلوم ہے انکنڈیشنل اپالوجی کی بھی نہیں کی تھی. نہال ہاشمی نے کی تھی تو ان کو کنوکٹ کر دیا تھا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب کنوکشن ہی ہونی ہے تو پھر ہم کیوں کریں, تو اس کے بعد ان کو اس لیے ٹانگ دیا گیا تھا. تو اب میرے خیال میں خان صاحب کو جو معاملہ ہے وہ ڈفرینٹ ہے. یہ جو کورٹ ہے ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے یہ بتاتا ہے کہ یہ بہت ریسٹرین کا مظاہرہ کرتے رہے ہیں, ہمیشہ سے کم کوشش کرتے ہیں کہ کسی کو کنوکٹ کریں. ایون کہ فردوس عاشقوان کا فیصلہ آپ دیکھیں, اس میں بھی عدالت نے یہ کہا تھا کہ بادیوں نظر میں توہین عدالت ہوئی ہے, لیکن یہ عدالت ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہی ہے اور عدالت نہیں چاہتی کہ کسی کو اس معاملے میں کنوکٹ کر دے. جو رانا شمیم والا معاملہ ہے اس میں دیکھیں چارج فریم ضرور کیا ہوا, لیکن ابھی تک اس کو نمٹایا نہیں گیا, وہ پینڈنگ پڑا معاملہ. ججمنٹ ضرور آئے گی, 3 عدالتی معاملین بھی مقرر کیے ہیں, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ جو کنڈکٹ ہوگا خان صاحب کا وہ بڑا میٹر کرے گا. اور خان صاحب کو ظاہر ہے ان کی لیگل ٹیم مشورہ دے رہی ہے. جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے بری رپلائی دیا ہے تو اس پہ بھی حیران ہوئے, اچھا مجھے تو نہیں پتا. تو خان صاحب کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ ان کا جو رپلائی, مطلب ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کے وکلا ڈیل کر رہے ہیں, اور ان کے وکلا کو زیادہ ان کے حق میں یہی ہے کہ انکنڈیشنل اپالوجی کر لیں تو بچ جائیں گے. ظاہر ہے وہ بہتر فیصلہ کریں, سوچ سمجھ کے ان کا آپ فیصلہ کریں. اور اس طرح کا تحریر دیکھیں, آپ عدالت ایک کارروائی انیشیٹ کر چکی ہے, آپ نے راستے رکھنے ہوتے ہیں, دونوں طرف سے رکھنے ہوتے ہیں. اب خان صاحب کو بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ خان صاحب کہیں کہ میں اسی بات پہ رہیں کہ میں متھے رنگ دیاں گا, میں یہ کر لوں گا. تو اب خان صاحب کو تھوڑا سا پیچھے ہونا پڑے گا, ان کی لیگل ٹیم کو سوچنا پڑے گا. اور بڑی عدالت ہے, 5 رکنی بینچ بیٹھا ہوا ہے, تو اس میں ان کو سوچ سمجھ کے جواب دینا ہوگا تاکہ آئندہ سوال پہ یہ معاملہ ختم. اچھا, ایک اور جو کنٹروورسی چل رہی تھی کہ ہائی کورٹ جو ہے کیا سوموٹو لے سکتی ہے, اس پہ آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ اس میں حامد خان صاحب نے بھی نقطہ اٹھایا ہوا ہے کہ سو موٹو تو ظاہر ہے ہائی کورٹ نہیں لے سکتی. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ انیشیٹ ہوئی ہے, ظاہر ہے یہ لوور کورٹ کا معاملہ ہے, اور ہائی کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ جو لوور جوڈیشری ہے وہ ہمارے انڈر آتی ہے, اور ہمارے جج کو اس طرح کو دھمکایا جائے گا تو ظاہر ہے. تو ہم نے اس کو پروسیڈنگ کی. اب 5 رکنی بینچ بیٹھا ہوا ہے, اس میں انہوں نے بھی کوئی قانون دیکھ کے سوچ سمجھ کے لیا ہوگا, لیکن سو موٹو کا اختیار سمپل سپریم کورٹ آف پاکستان کا ہے. تو اس کے مطلب یہ انپریسیڈنٹڈ ہے اگر ہائی کورٹ کی جانب سے یہ لیا جاتا ہے, پہلی دفعہ پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا. ہاں دیکھتے ہیں اب اس پہ کیا ہوتا ہے. جو رجسٹرار کی ہو سکتا ہے اس میں ساتھ میں کوئی اپلیکیشن لگ جائے, لیکن جو پہلے خبریں آئی تھی اس میں تو یہ تمام ججز کی مشاورت بھی ہوئی تھی, اور اس کے بعد ہی یہ نوٹس ہوا تھا. اور معاملہ اب مجھے تو بظاہر ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے, لیکن اگر لیگل ٹیم اگلی سماعت پہ بھی یہ معاملہ ختم نہیں کروا سکتی تو پھر اللہ ہی حافظ. تھینک یو ویری مچ. ہمارے ساتھ فیاض محمود صاحب تھے, اور فیاض محمود صاحب نے اپنا نقطۂ نظر پیش کیا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. ہماری اپنی بھی ریڈنگ یہی ہے کہ اس تمام معاملے میں عمران خان صاحب بچ جائیں گے, اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ عدالت سے جو ہے وہ توہین عدالت کی مرتکب نہیں قرار پائیں گے, بلکہ عمران خان صاحب اگر غیر مشروط معافی مانگ لیتے ہیں تو اس کیس سے وہ جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں ایک طرح سے عدالت کی جو پروسیڈنگ ہے اس سے مکمل طور پر محفوظ طریقے سے یہ کیس ایگزٹ کر جائیں گے. فی الحال کے لیے اتنی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ ہم مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے. اللہ حافظ.